मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अलीयुल मौला। सामीन इकराम, आपके सामने एक मरतबा फिर अपने चैनल ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम करीब तर है के तवस्सुत से हाजिर हैं। और सबसे पहले आज के इस बाबरकत दिन की मुबारकबाद और हदिया तहनीयत हज़रत इमाम ज़माना जल्लल्लाहु ताला फ़रजह शरीफ की बारगाह में पेश करते हैं। और आप तमाम सुनने और देखने वालों को आज की ईद गदीर बहुत बहुत मुबारक। सामीन कराम, आज जैसा कि आप जानते हैं कि जितनी तेज़ी से हालात दुनिया के बदल रहे हैं और आज ये गुज़िस्ता 3 दिन से जितनी तेज़ी से हालात बदले हैं, तो हमने आज ये सोचा कि हम अपना एक ज़रा थोड़ा जल्दी वक्त से पहले एक अपना एपिसोड रिकॉर्ड कर लें, जिसका मेन मकसद ये था कि जो ईरान पर इसराइल ने अटैक किया है, जिस तरह हम अपने गुज़िस्ता वीडियोज़ में भी कहते रहे थे, बताते रहे थे कि आखिरी ज़माने में हालात इतने ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे कि हर तरफ जंगें ही जंगें होंगी। तो खुसूसन हमने वो भी चीज़ें हाईलाइट की थी कि यहूदियों का जो मेन टारगेट है वो तशय्यो है, और तशय्यो का में ख़ास तौर पर ईरान उनका एक बहुत बड़ा टारगेट है। और इसकी वजह यही थी कि ईरान एक वाहिद ताकत है कि जो कि तशय्यो का मुल्क है, और वो पाकिस्तान के बाद दूसरी पावरफुल ताकत है। तो ईरान के ख़िलाफ़ बहुत अरसे से ये साजिशें चल रही थी कि किसी तरह ईरान पर डायरेक्ट अटैक किया जाए, और वो ये 3 दिन पहले जो अटैक हुआ है, ये एक बहुत बड़ी कड़ी हमें मिलती है कि जो कि आखिरी ज़माने के बारे में कहा जाता है। तो आज की एपिसोड में हमने सोचा कि जितनी भी कुतुब हमारे पास अवेलेबल थी और किबला वालिद साहब ने जो किताबें लिखी थी, ज़हूर इमाम महदी अलैहिस्सलाम करीब तर है, और इससे सीरीज़ की जितनी भी किताबें थी, उसमें से हमने वो तमाम अहादीस और वो तमाम अक़वाल और वो तमाम पेशन गोइयाँ जो मासूमीन अलैहिस्सलाम ने की थी, उसको कंपाइल करके ईरान से मुतालिक जो थी, ईरान और इसराइल से मुतालिक थी, उसके ऊपर हमने सोचा आज एक प्रोग्राम करें। इसलिए कि ये हकीकतन जब अब इस तरफ देखने की कोशिश की, तो जो कुछ हमारे आइम्मा कराम और मासूमीन लिख चुके हैं, यकीनन हर्फ बहर्फ उसी तरह हो रहा है। वो साजिश जो यहूदियों ने 18वीं सदी में जो उन्होंने साजिश की थी अपने ग्रेटर इसराइल को बनाने के लिए और अपने मंसूबे को मुकम्मल करने के लिए, वो अब पाया तकमील होता नज़र आ रहा है। इसलिए कि उनकी साजिश का जो मेन पर्पस था वो सिर्फ तशय्यो ही को तबाह करना था, कि किसी तरह तशय्यो को तबाह किया जाए, ताकि यही वो कौम है कि जो कि खड़ी हो सकती है उनके मुताबिक। और किताबों में भी लिखा है जिस तरह कि इमाम ज़माना के साथ जो लोग खड़े होंगे और जो उनके मेन लोग आएंगे वो इसी खित्ते से आएंगे। तो जब हमने ये इसको कंपाइल किया, तो मौलाए कायनात की एक खुतबा जो कूफे में मौला ने दिया था, उसमें 49 नंबर जो मौला ने खुतबे में एक पेशन गोई की थी, जो एक बताया था कि हालात क्या होंगे, तो वो एक बहुत आज के हवाले से बहुत रेलिवेंट है। किबला वाली साहब ने भी अपनी किताब में लिखा है कि सुफियानी के खरूज से पहले मगरिब वालों की अफवाज शाम में दाखिल हो जाएंगी। ये हो चुका, जिस तरह हम आपको बता चुके। और फिर आगे है कि शाम के अंदर दाखिली लड़ाई ईरानियों को इलाके में यहूदियों के साथ जंग करने के लिए दाखिल होने का मौका फराहम करेंगे। अब अगर हम इसको दो एंगल से देखें, ये जो मौला की हदीस है कि ईरानियों को भी फ़ायदा हो रहा है और यहूदियों को भी फ़ायदा हो रहा है, कि शाम जिस तरह अब आपके सामने रजीम चेंज के बाद शाम में जो भी तब्दीलियां आई वो डे बाय डे आप देख रहे हैं। और मोस्ट रिसेंटली उसने इसराइल के साथ अपने ताल्लुकात बहाल करने शुरू कर दिए, उसने इसराइल के साथ अपने सिफारती रवाबित बहाल कर लिए। यानी कि शाम ने इसराइल को ये मौका फराहम किया कि वो उसकी सरजमीन यूज करके, उसकी एयर स्पेस यूज करके ईरान के ऊपर अटैक करने की उसने राह हमवार कर। और यही हुआ कि जो गुज़िश्ता 3 दिन से जो तबाही मच रही है, वो ज़्यादातर राउट वो वही यूज़ कर रहे हैं। इसी तरह ईरान के लिए भी ये फ़ायदा हुआ कि ईरान ने अपनी जो एयर स्पेस अरब्स की यूज़ की थी और उसके साथ शाम की भी यूज़ की उसने, लेकिन शाम ने क्योंकि टेक्नोलॉजी उनके पास सही थी, इसलिए वो उसको
ان کے میزائلز کو گرا نہیں سکے. تو یہ مولا کائنات کی یہ حدیث آج کے حساب سے بالکل کلیئر کٹ امپلیمنٹ ہوتی نظر آ رہی ہے کہ یہودیوں کے ساتھ جنگ کے لیے ایران کے لیے یہ موقع فراہم ہوا اور یہودیوں کو بھی فراہم ہوا. آگے مولا فرماتے ہیں کہ ایرانی فوج فلسطین میں مغربی افواج کو شکست دیں گی. یعنی مولا نے اس جنگ کا نتیجہ بھی بتا دیا کہ یہ جو جنگ ہوگی اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، کہ یہ جنگ فلسطینی کے محاذ پہ ہو رہی ہے نا. ساری یہ کنٹینیوٹی 2023 جو 2 سال پہلے سے جنگ ہو رہی ہے غزہ میں، اسی کی کنٹینیوٹی ہے، کیونکہ تمام ملکوں کو باری باری وہ اس کو گھیر رہے ہیں. تو مولا نے فرمایا ایرانی فوج فلسطین میں مغربی افواج کو شکست دیں گے اور شام کے لیے مغربی اور روسی فوجوں کے درمیان رسہ کشی ہوگی. اگر آپ تھوڑا بیک گراؤنڈ میں جا کے دیکھیں تو رشیا کا شام میں بہت ہولڈ تھا، لیکن امریکہ نے جیسے ہی رجیم چینج آپریشن کر کے گورنمنٹ چینج کی تو رشیا خاموشی سے تو نہیں بیٹھا، اور یہ اب آنے والے دنوں میں ہمیں ڈیولپمنٹ نظر آئیں گی. اسی طرح ہمارے امام حضرت امام محمد باقر علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جب تم آخری زمانے میں دیکھنا کہ جب تم ہاتھ اور پاؤں کو حرکت نہ دینا جب تک کچھ علامات نہ ظاہر ہو جائیں. مولا نے 5 علامات بتائی تھی، لیکن ان میں سے 2 علامات آج کے ٹائم پر جو ہو رہا ہے اس سے ریلیٹڈ ہیں، تو وہ آپ کو سامنے پیش کر رہے ہیں. پہلی تھی کہ دمشق کی طرف سے فوج کشادگی اور فتح کا آواز آنا، یعنی دمشق شام سے فتح کی آواز بلند ہو گئی. یعنی وہ حکومت جو کہ مغرب امریکہ کے رجیم چینج آپریشن کے تحت آئی تھی، اس نے فتح کے اعلان بلند کرنے شروع کر دیے، اور انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنی حکومت کو وہاں پر قائم کر کے فتح کا اعلان کیا. دوسرا مولا نے فرمایا کہ روسی افواج کا جزیرہ عرب میں داخل ہونا اور انگریزوں کا فلسطین میں آنا. انگریز تو فلسطین میں آ گئے، لیکن اگر آج آپ ورلڈ پالیٹکس کو دیکھیں تو شام کے ایران کے پیچھے کون آپ کو قوتیں نظر آ رہی ہیں؟ اس وقت 2 ہی قوتیں نظر آ رہی ہیں، ایک رشیا کی اور ایک چائنا کی. رشیا اپنی فزیکل پریزنس بھی دکھا رہا ہے، چیزیں بھی دے رہا ہے، اور چائنا کی پوری سپورٹ ان کے ساتھ شامل. تو یہ تمام احادیث جو تواتر کے ساتھ ہمیں نظر آ رہی ہیں ہمارے معصومین کے خطبوں میں، وہ آج کے حالات سے بالکل متصل ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث میں مولا نے ارشاد فرمایا ہے، مولا کائنات نے ارشاد فرمایا ہے کہ جب سعودی عرب اور دوسرے عرب ملکوں کے درمیان ایک ایسی قوم جو منکر خدا ہوگی حائل ہو جائے گی تو سمجھ لینا یہ آخری زمانہ. تو آج اگر آپ عرب دنیا خصوصاً مشرق وسطیٰ کا اگر مطالعہ کریں تو وہاں پر اسلام اور خدا اور لوگوں کے درمیان کون سی قوت حائل ہے؟ وہ قوت کہ جو کہ خدا کی تقریباً منکر ہے. کہنے کو ان کا مذہب یہودیت ہے یا عیسائیت ہے، لیکن حقیقتاً وہ منکر خدا ہے، اور وہ امریکہ اور اس کے دوسرے اتحادی ہیں. ایک اس سے ریلیٹڈ ایک اور روایت ہمیں نظر آئی تھی کہ جو کہ ہے، یہ تو پہلے پوری ہو چکی لیکن پھر بھی آپ کے سامنے ریپیٹ کر دوں کہ مولا نے ارشاد فرمایا تھا کوفے سے علم اس طرح نکل جائے گا جیسے سانپ اپنے بل سے نکل جاتا ہے، اور پھر علم قم سے ظاہر ہوگا اور یہ ظہور امام علیہ السلام سے نزدیک تر ہوگا. تو اگر آپ آج دیکھیں ہمارے جو علم کا مرکز ہے وہ کہاں ہے؟ قم میں، اور قم سے علم مشرق اور مغرب تک پھیلے گا. تو اب اگر آپ دیکھیں نجف اشرف کا اصل نام نجف الکوفہ ہے، یعنی جو ہمارا مرکز نجف تھا پچھلی دہائیوں میں، نجف اہل تشیع کا بہت بڑا مرکز تھا، اس کے بارے میں مولا نے فرمایا تھا کہ وہاں سے علم نکل آئے گا اور پھر قم سے ظاہر ہوگا، اور یہ قم سے علم ظاہر ہو چکا. اسی طرح مولا کائنات نے ارشاد فرمایا کہ شاعران سے متعلق مولا نے فرمایا تھا، اور وہ حدیث پوری ہو چکی، کہ ایران کے بادشاہ کی شان و شوکت کا زوال ہوگا، ایران سے شہنشاہیت ختم ہوگی، اور پھر پوری دنیا میں خوریزی کا بازار گرم ہو جائے گا، اور ایران میں گروہوں کی لڑائی شروع ہو جائے گی.
تو اگر آپ اس کو دیکھیں، جب سے انقلاب آیا ہے، انقلاب ایران 1979 کے بعد، تو دنیا میں خوریزی شروع ہو گئی، اس لیے کہ جو یہ چیز پریڈکٹ کر رہے تھے کہ تشیع کو وہ ختم کر دیں گے، وہاں پر انقلاب کی صورت میں ایک ایسی حکومت قائم ہو گئی کہ جو کہ پوری دنیا کے لیے مشکل کا باعث بن رہی تھی، اور پوری دنیا اس وقت فوکس کیے ہوئی تھی گزشتہ کم از کم 4 دہائیوں سے کہ وہ کسی طرح انقلاب کو روکیں، لیکن الحمدللہ آج بھی ایران کھڑا ہے اور ایران لڑ رہا ہے۔ اسی طرح مولا کائنات کی ایک روایت ہے، سعید ابن سیب نے مولا سے مختلف شہروں کی بربادی کے بارے میں پوچھا تھا، تو مولا نے فرمایا تھا کہ دور آخر میں جب شہر خوارزم، اصفہان اور کوفہ تباہ ہو جائیں گے، اسی طرح شہر رے یعنی تہران، شہر رے بھی اہل قزوین کے ہاتھوں تباہ ہو جائیں گے، یہ بھی ایک روایت ہے۔ اور وہ آج آپ کو حالات نظر آ رہے ہیں کہ کتنی ٹارگٹ بمبارمنٹ کی جا رہی ہے تہران میں، اصفہان میں، اور یہ تبریز، اس پوری بیلٹ میں کتنی بمبارمنٹ کی جا رہی ہے۔ آگے مولا نے فرمایا تھا کہ بدخشاں، ساسانی، کرمان اور شام کے بعض علاقے بھی فوجوں کے پیروں تلے روند دیے جائیں۔ تو یہ کرمان، یہی پٹی پوری آ رہی ہے، ساسان بھی وہی، اور اس طرح شام کے علاقے تو آپ کے سامنے ہی ہے کہ فوجوں کے پیروں تلے آ گئے۔ تو یہ حالات ہمیں بتائے، آج سے نہیں بتائے جا رہے، اور یہ مت سمجھیے کہ یہ ہماری کتابوں میں لکھے ہیں، یہ سب ان کی کتابوں میں بھی لکھے ہیں، بائبل میں بھی یہ چیز لکھی ہے۔ بائبل میں جو آخری لارڈ کے آنے کے بارے میں انہوں نے لکھا ہے کہ دا لارڈز وکٹوریس ریٹرن، اس کے بارے میں بائبل میں لکھا ہے کہ جناب عیسیٰ آئیں گے، اسی خطے میں شام میں آئیں گے، اور اس سے آنے سے پہلے یہ ایران کی لڑائی اس خطے میں پیک پر پہنچ چکی ہے۔ یہ تمام کتبوں میں پہلے لکھا جا چکا ہے، اور یقین جانیے ہم مسلمانوں سے زیادہ انہوں نے اس پر ریسرچ کی ہے، خصوصاً یہودیوں نے سب سے زیادہ ریسرچ کی ہے، اس لیے کہ آپ اگر ان کی تیاری دیکھیں، آج سے نہیں، کم از کم 4 دہائیوں سے، جب سے عرب اسرائیل وار ہوئی تھی 60s میں، اس کے بعد سے انہوں نے اتنی تیاری کی کہ اپنے ہر شہر کے ہر علاقے، ہر محلے میں انہوں نے بنکرز بنائی۔ آج کوئی بھی اٹیک ہونے والا ہوتا ہے، سائرن بجتے ہیں، اس علاقے کے تمام لوگ بنکرز میں چلے جاتے ہیں، یعنی وہ جانتے ہیں کہ ان کی جنگ ہونی ہے تو تھرڈ ورلڈ وار ہونی ہے، انہی سے ہونی ہے مسلمانوں کی۔ انہوں نے اس حد تک تیاری کی ہوئی ہے، لیکن ہم مسلمان گروہ در گروہ بانٹ دیے گئے، ہمیں گروہ در گروہ بانٹ دیا گیا، ایک ایک کر کے چن چن کے ہمیں مار دیا گیا مسلمان ممالک کو، لیکن مسلمان ممالک خواب خرگوش میں ڈوبے ہوئے۔ آج سیکنڈ لاسٹ باری یہ ملکوں کی دیکھا جائے، جو لسٹ بنائی تھی 18ویں صدی میں کہ ہم کس کس ملک کو کیسے کیسے ٹارگٹ کریں گے، اس سیکنڈ لاسٹ ملک ایران کی باری آ گئی۔ لیکن یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ اس کے بعد پاکستان کی بھی باری ہے، اس لیے کہ پاکستان ایٹامک پاور ہے، پاکستان میں بھی تشیع 22 سے 25% تشیع ہے۔ یہ کھٹکتا ہے ان کو کہ یہاں کا تشیع اور ایران کا تشیع اگر مل گیا تو پوری دنیا کے لیے انہیں فیس کرنا، پوری دنیا کو انہیں فیس کرنا مشکل ترین ہو جائے گا۔ تو یہ تمام وہ علامات مولا کائنات پہلے بتا چکے ہیں، اور جو سب سے بڑی علامت جو ہو چکی پوری شام، اس سے کہ ہمیں کہا ہی یہ گیا تھا کہ آخری زمانے میں یمن اور شام پہ نظر رکھنا۔ شام میں جو یہ رجیم چینج ہوا ہے، یہ بہت بڑی نشانی ہے، اور اب نشانیاں صرف چند ہی رہ گئی ہیں، جس میں سفیانی کا خروج ہے، یمانی کا خروج ہے، اور سید حسنی کا خروج ہے، اور سید حسنی کے خروج کے بعد شعیب بن صالح کا خروج۔ تو یہ 3 میجر خروج باقی ہیں، اور دنیا کے جو حالات بن رہے ہیں وہ اسی طرح بن رہے ہیں کہ سفیانی کا خروج بہت قریب، سفیانی کا خروج بہت قریب ہے، اس لیے کہ سفیانی کے خروج سے پہلے بہار الانوار میں ایک اور روایت درج ہے، ایک اور روایت درج ہے، 176 نمبر روایت ہے کہ سفیانی کے خروج سے پہلے شیبانی کا خروج۔ تو اگر آپ صرف دنیا پر نظر ڈالیں
तो आपको बहुत कुछ खुल जाएगा। तो ये हालात इतनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, और इसके अलावा भी बहुत सी सैयद हसनी के खुरूज के बारे में मौलाए कायनात ने बताया था, लेकिन उससे पहले जब सुफियानी का खुरूज होगा तो वो सुफियानी इतना जालिम इंसान होगा कि वो कहेगा कि जो कोई भी एक शिया का सर लाके देगा उसको 1000 दिरहम इनाम दिया जाएगा। और ये इसका ज़हूर मौला के इसका खुरूज मौला के ज़हूर से 15 माह कबल होगा, और इसका इलाका यही शाम, उर्दुन और इसके लबनान, इसके मज़ाफ़ात सारे इसका इलाका होगा। जाके ये सऊदी अरब पे भी हमला करने की कोशिश करेगा, लेकिन इसका जो हेडक्वार्टर होगा वो दमिश्क हो। तो सुफियानी एक बहुत बड़ा फितना जिसका जो कि आने वाला है। और इसी तरह फिर इसी ईरान की जंग के दौरान लिखा गया है कि फिर सैयद हसनी का खुरूज होगा। सैयद हसनी सादात में एक सैयद हैं, कज़वीन के शहर में से ये ज़ाहिर होंगे, और इनका जो पर्पज़ होगा वो माशरे की इस्लाह और हुदूद इलाही का निफाज और जुल्म और जौर के क़याम, खात्मे का क़याम होगा। और फिर इनकी तहरीक जब ज़ोर पकड़ेगी तो फिर ये पूरे आलम इस्लाम को लीड करते हुए जाएंगे। तो ये सामीन कराम, ये आपके सामने हमने बेसिक कुछ चीज़ें रखी कि जो कि शाम ईरान की इस जंग से मुताल्लिक थी। वैसे तो और बहुत सी हैं जो पूरी हो चुकी हैं अहादीस, लेकिन आज के हवाले से ये सबसे बड़ी ज़रूरी चीज़ें थी जो आपके सामने पेश करनी थी कि मौला अली ने अपने खुतबे में पूरा बता दिया। ये ईरानी फ़ौज फ़लस्तीन में मगरबी अफ़वाज को शिकस्त देगी, और यकीनन देगी, इसलिए कि इमाम का 10 हाथ उनके सर पर है, और इमाम की मेजर फ़ौज इसी खित्ते से है। खुरासान के खित्ते से ही इमाम की फ़ौज निकलना है, और ये खुरासान में हमारा मुल्तान तक इलाका आता है, अगर आप तारीख में देखें। तो इसी तरह एक और चीज़ थी आपके के जो कि पूरी हो चुकी, कि जब तुम रूसी तुर्कों को अरब में और अंग्रेज़ों को फ़लस्तीन में उतरना देखो और इनमें जंग देखो, तो समझ लेना ये आखिरी ज़माना है, और ये पूरा हो चुका। इसी तरह चीनियों का अरब की सरजमीन पर दाखिल होना और तबाही और बर्बादी का आम हो जाना भी आखिरी ज़माने की अलामत है। चीन इनडायरेक्टली तो अरब में आ चुका, लेकिन अब इस वॉर के साथ अगर खुदा ना खास्ता ये जंग बढ़ती है, और जब ये तीसरी वॉर की तरफ आती है, तो यकीनन दो ताकतें रूस और चीन ईरान के साथ खड़ी होंगी, और पूरी दुनिया इनके खिलाफ होगी, और सब ये तबाही आएगी। तो ये वो तमाम अहादीस और फरामीन मौला के जो हमारे मासूमीन ने और जनाब रसूल खुदा ने इरशाद फरमाए थे, वो हमने आपके सामने रख दिए। और ये दुआ है कि परवरदिगार ये मुहर्रम उल हराम ऐसे गुजर जाए, इसलिए कि सुफियानी ने जो अपना मेन कत्लेआम करना है वो मुहर्रम के महीने में करना, और ये जंग जिस तरह कह रहे हैं कि 2 हफ्ते तक कम से कम फ़लस्तीन के इसराइल कह रहा है कि कम से कम 2 हफ्ते ये जंग चलेगी तो वो मुहर्रम शुरू हो जाएगा। तो यकीन जानिए कि हालात बहुत तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं, बहुत तेज़ी से बदल रहे हैं, और ये आखिरी ही ज़माना है, और ज़हूर बहुत दूर नहीं। यही वक्त है कि हम आज के दिन, इस ईद गदीर के दिन, हम अपने आप से एक वादा करें कि हम अपने आप को ठीक करें, अपनी किरदार साजी करें, और ये जो हमें मुख्तलिफ कॉर्नर से जो फितने छोड़े जा रहे हैं, इन फितरों पे कोई कान ना धरें, इसलिए कि इस वक्त कोई शिया सुन्नी की लड़ाई नहीं, इस वक्त एक ही लड़ाई है, मुसलमान और एंटी मुसलमान, मुसलमानों में भी तशय्यो और एंटी मुसलमान। तो इस वक्त किसी की कान पे आप ना बात पे कान ना धरें कि जो लोग कह रहे हैं कि शिया सुन्नी में फसाद होगा। शिया सुन्नी में फसाद हो ही नहीं सकता, इसलिए कि शिया सुन्नी सिर्फ इंडो पाक में है, पाकिस्तान में ही है, और हम अगर अहले तशय्यो अपने मेंबर को कंट्रोल कर लें तो यकीन जानिए कोई फसाद नहीं होगा। आज ज़रूरत इस अमर की है, आज इस ईद गदीर में हम एक अपने आप से अहद वफा करें, हम तशय्यो अहद वफा करें कि हम अपने मेंबर को इजाज़त नहीं देंगे कि वो कोई तफरीके की बात करे,
وہ صرف اتحاد کی بات کرے اور صرف ظہور کی بات کرے، صرف کردار سازی کی بات کرے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم کن لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ ولیم وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا معینا حتی تسکنہ ارضک طوعا وتمتع فیہا طویلا برحمتک یا ارحم الراحمین۔